हल्के सर्द झोंकों पर भी सुई गैस उड़न छू। नाश्ते की तैयारी मुश्किल, खाना पकाना इम्तिहान बन गया। फैसलाबाद डिवीजन में सुई गैस का यौमिया शॉर्टफॉल 22,000 क्यूबिक फीट से तजावुज कर गया। गुलिस्तान कॉलोनी, नूरपुर, मिल्लत रोड, शेखुपुरा रोड से मुल्हिका इलाके मुतासिर, खवातीन परेशान। बड़ा मुश्किल हो जाता है बच्चों के साथ, उनको स्कूल भेजना, टाइम शेड्यूल का कोई पता नहीं है हमें। और ये देखिए अभी मैं खाना बना रही हूँ और मतलब गैस बंद हो गया तो रोटियाँ भी मतलब बनाई नहीं गई, तो बहुत मुश्किल है। तेल का चूल्हा वो उसका नहीं हमारे घर बंदोबस्त होता है कई दफ़ा, क्योंकि हम शुरू से गैस पे पका रहे हैं। ये देखें, एक घर की डिस्टर्बेंस की बात नहीं हो रही। आपने 25 करोड़ लोगों को एक फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड करनी थी। ये यूटिलिटी आपने सर्विसेज जो है वो प्रोवाइडर है गवर्नमेंट, लेकिन ये हमारे हुक्मरानों की तमाम की नाअहलियों की वजह से आज हम यहाँ पे पहुँच गए हैं। फैसलाबादियों के लिए अच्छी नहीं बहुत अच्छी खबर सामने आ गई। शहर में बनेगा अब बड़ा टीचिंग हॉस्पिटल। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर से 1000 बेड पर मुश्तमिल हॉस्पिटल बनाने की सिफारिश कर दी, समरी भी भिजवा दी। महकमा सेहत झंग के इकदामात, सर्जरी के दौरान इस्तेमाल होने वाली अशिया की कमी दूर करने के लिए इकदाम शुरू। 2 करोड़ 44 लाख रुपए से अशिया खरीदी जाएंगी। आईजी पंजाब फैसल शाहकार का दौरा फैसलाबाद। पुलिस लाइंस में आरपीओ मोइन मसूद, सीपीओ उमर सईद मलिक ने खुश आमदीद कहा। चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। फैसल शाहकार ने फैसलाबाद पुलिस विजन प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। टोबा टेक सिंह में यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा और घी नायाब, शहरी ख्वार होने लगे। शहरी कहते हैं आटा आते ही खत्म हो जाता है, हुकूमत अशिया की फराहमी यकीनी बनाए। स्टोर पर आटा ख़त्म हुआ है, इनसे पूछा है आटा, ये कह रहे हैं कम मकदार में। हम इतनी दूर से गांव से आए हैं तो अभी दोबारा वापस जाना पड़ेगा। हुकूमत को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इधर आटा फराहम करे ताकि गरीब आवाम ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से फ़ायदा उठा सके। चिन्नीओट के काश्तकारों की उम्मीदें एक एक करके दम तोड़ने लगी। डीजल और बिजली की बढ़ती कीमतों के बाद नहरी पानी भी बंद कर दिया गया। छोटे काश्तकार परेशान, कहते हैं गंदम की बुवाई लेट होने, मकई और चारा की फसलें मुतासर होने का खदशा है। बिजावट का टाइम है, अच्छा कणका लेट हो रही ने, कोई भी जमीनें साड़ियां सुकियां पियां, पट्टे साडे सुक गए ने, पीटर भी बहुत मांगे आ, असीं मारे गए हैं। सानू कोई वसीला नहीं, बिजलियां दे बिल मांगे, घरां वाले बिल बहुत मांगे आ, वसीला ही कोई नहीं। सैलाब से कपास की फसल तबाह, मजमूई तौर पर नुकसान का इब्तदाई तखमीना 45% लगाया गया। मुकामी टेक्सटाइल शोबे की जरूरत पूरी करने के लिए कपास अमरीका, ब्राजील से दरामद की जाने लगी। सनतकारों ने भारत से कपास दरामद करने का मुतालबा कर दिया। कहा न सिर्फ लॉजिस्टिक कॉस्ट में कमी होगी बल्कि वक्त की भी बचत होगी। जो इस वक्त हमने स्टडी की है या जितना एरिया डैमेज हो चुका है, तो ये 45 to 50% जो है कपास हमारी कम हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि ये रह जाएगी 5 मिलियन बेल के करीब। तो ये कम से कम 8-9 मिलियन बेल का फर्क है। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर रनवे की तौसीक का काम ताखीर का शिकार। रनवे ने अगस्त में मुकम्मल होना था, अक्टूबर में भी मुकम्मल ना हो सका, मजीद 2 महीना लगने का खदशा है। फंड्स की किल्लत या रेस्क्यू अफसरान की अदम तवज्जुही। झंग रोड पर कायम रेस्क्यू 1112 की टरबाइन 14 रोज से खराब। फायर ब्रिगेड ऑपरेशन के लिए पानी दस्तयाब न हो सका। रेस्क्यू हुकाम ने महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद को मरासला भिजवा दिया। एनएफसी इंस्टीट्यूट में अंदरूनी सियासत से दाखिला मुहिम मुतासर होने का खदशा। मिनिस्ट्री फेडरल एजुकेशन ने डायरेक्टर एनएफसी डॉक्टर नजफ अली को काम से रोक दिया। ज्वाइंट सेक्रेटरी प्रोफेशनल ट्रेनिंग अमजद अहमद को डायरेक्टर एनएफसी फैसलाबाद का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। एसोसिएट प्रोफेसर मैकेनिकल मोहम्मद आरिफ को अगली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग तक मुअत्तल कर दिया गया। झंग में पुलिस का मुसालहत प्रोजेक्ट कामयाबी से जारी।
شہریوں کے مابین تنازعات کا مصالحت سے حل کرنے کا کام انویسٹیگیشن سیل کے سپرد۔ رواں ماہ گھریلو تنازعات کے 76% کیسز میں فریقین کے مابین مصالحت کروا دی گئی، 12 بے بنیاد اور جھوٹی FIRs کو خارج کیا گیا۔ بجلی چور فیصل آبادیوں کی شامت، ڈائریکٹ تاریں لگا کر بجلی چوری کرنے والے 154 افراد کے خلاف مقدمات درج، 1 کروڑ 90 لاکھ روپے کی ریکوری کی گئی۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب مہر تیمور امجد لالی کی صدارت میں ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی چنیوٹ کا اجلاس، ڈپٹی کمشنر محمد فاروق رشید بھی موجود، تمام محکموں کی ترقیاتی اسکیموں کا جائزہ لیا گیا، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کی بریفنگ۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کا مختلف بھٹوں کا دورہ، بھٹا پر کام کرنے والے افراد کے گھروں اور رہائشی علاقوں کا بھی جائزہ لیا۔ عمران حامد شیخ بولے، ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ کا موجب بننے والے صنعتی یونٹس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ بیلاروس کے سفیر کا چیمبر آف کامرس فیصل آباد کا دورہ، صنعت کاروں سے باہمی تجارت کو مضبوط کرنے پر بات چیت، صدر چیمبر ڈاکٹر خرم طارق کی ٹیکسٹائل پر بریفنگ۔ بیلاروسی سفیر نے کہا، باہمی تجارت کو مزید پختہ کرنے کے لیے وفد کے تبادلے ضروری ہیں۔ ٹرانسفر ہونے والے CEO ایجوکیشن علی احمد سیان کے اعزاز میں الوداعی تقریب، ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ سمیت دیگر افسران کی شرکت، علی احمد سیان کی آئندہ تقرری میں بہترین سفر کی دعا بھی کی گئی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں اسموک کا بڑھتا خطرہ، ضلع انتظامیہ نے شجرکاری مہم تیز کر دی، ڈپٹی کمشنر چودھری ارشد بھدر نے اپنے دفتر میں پودا لگایا، کہا آلودگی میں کمی کے لیے پودے لگانا ضروری ہے۔ PHA کی عدم توجہی، سمندری روڈ فلائی اوور پر لگائے گئے پودے مرجھا گئے، پودے اپنی حالت زار خود بیان کرنے لگے، شہر کی خوبصورتی ماند پڑنے لگی۔ فیصل آباد میں پرچی مافیا کا راج، رکشہ ڈرائیورز یونین پریشان، جنرل سیکرٹری پاسبان رکشہ ٹیکسی یونین میاں اعجاز بولے، الائڈ اسپتال میں پرچی مافیا اوور چارجنگ کرتا ہے۔ بہت زیادہ مشکلات ہیں کہ یہ تو لوگوں کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈالنے والی بات ہے۔ اب بھی یہاں پہ کچھ جو ان کے عملے کے لوگ ہیں وہ یہ بدماشی کرتے ہیں کہ لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، ان کا رویہ ڈرائیوروں کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، اوور چارجنگ بھی کر رہے ہیں۔ پھر ان آؤٹ کی جو پرچی ہم نے کہا ہے کہ ایک بندہ سواری اتارنے کے لیے جاتا ہے مریض کو یا مریض کو لینے کے لیے آتا ہے تو آپ اس سے چارج کیوں کرتے ہیں؟ رواں سال کا دوسرا جزوی سورج گرہن، فیصل آباد میں سورج گرہن کا آغاز 3:49 پر ہوگا، جبکہ اختتام 5:50 پر ہوگا۔ اور فیصل آباد آرٹس کونسل میں مسیحی برادری کی جانب سے خواتین کے لیے تربیتی اور آگاہی سیمینار، دی سالویشن آرمی کے زیر اہتمام سیمینار میں بریسٹ کینسر، تعلیم اور خواتین کو بااختیار بنانے سے متعلق آگاہی دی گئی۔